अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ खैर आफियत से होंगे। फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ इन्वेस्टज़ीला वेबसाइट के बारे में। मेरे चैनल पे आपने इसके मुतालिक पहले भी बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, ठीक है, लेकिन ये वीडियो उससे थोड़ी हटके है। देखें, यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि वी डिलीवर ट्रस्ट। ऐसा ट्रस्ट ये डिलीवर करते हैं कि इन पे कोई यकीन ना करे, ठीक है। ऐसा इन्होंने ट्रस्ट डिलीवर किया है। मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इन्होंने किस तरीके से बहुत सारे लोगों से पैसे इकट्ठे किए और स्कैम करके भाग गए। आपने HFC का नाम सुना था और वेबसाइट का, अभी ये नई आई है यहाँ पे इन्वेस्टज़ीला के नाम से। इन्होंने देखें लिखा क्या, वी डिलीवर ट्रस्ट, ठीक है। ऐसा ट्रस्ट के अभी मैं क्या ही बोलूँ आपको बताऊँ कि किस तरीके से इन्होंने, कितने ज़्यादा ज़रूरतमंद लोग यहाँ पे इन्वेस्ट किए लोगों ने पैसे, किस तरीके से अरेंज कर करके। तो इन्होंने सिर्फ 1.5 माह काम किया और उसके बाद निकल गए, 9 2 11 हो गए, ठीक है। बहुत सारी जो है लोगों की उम्मीदों पे पानी फेर के उनके साथ स्कैम करके चले गए। अभी कहने का मकसद ये है कि बहुत सारे लोग, मैं डेली फेसबुक पे देखता हूँ, हज़ारों लोग वहाँ पे इन्वेस्टमेंट के लिए तैयार होते हैं कि हमने इन्वेस्टमेंट करनी है, क्या करना है। मेरा कहने का मकसद, ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि तमाम लोगों को, तमाम फ्रेंड को जो ऑनलाइन वर्क करना चाह रहे हैं उनको आगाह करना कि काइंडली, बेशक आप 100 रुपया इन्वेस्ट कर रहे हैं, ये जितनी भी अमाउंट इन्वेस्ट कर रहे हैं, आप सोच समझ के इन्वेस्ट कीजिए। किसी पे ट्रस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मैं तो यही आपको सजेस्ट करूँगा कि देखिए दोस्तों, अगर आपने वाकई में ऑनलाइन वर्क करना है तो ऐसे प्लेटफार्म के साथ जुड़िए जो डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम हो, जिसको कंट्रोल करने वाला कोई ना हो, ठीक है। ये वेबसाइट है, इन्होंने बंद होना ही है, ठीक है। किसी ने 2 माह चलना है, 6 माह, 1 साल, 2 साल, 3 साल के बाद इसने बंद होना ही है, क्योंकि जब तक इनका टारगेट पूरा होता है ये वर्क करते रहते हैं। जिस टाइम इनका टारगेट पूरा होता है, अमाउंट वो मिल जाती है इनको, इन्होंने बंद करके निकल जाना है, ठीक है। कोई बंदा इनको नहीं पकड़ सकता, कुछ आप नहीं कर सकते, इनके खिलाफ कुछ भी नहीं कर सकते। अपने आप को सेफ रखिए, ठीक है। और काइंडली किसी भी वेबसाइट पर आप इन्वेस्टमेंट ना करें, सिर्फ डिसेंट्रलाइज सिस्टम जो है उस पर इन्वेस्टमेंट करें। बहुत सारी वेबसाइटें, प्लेटफार्म है इंटरनेशनल जो डिसेंट्रलाइज सिस्टम पे वर्क कर रहे हैं, ठीक है। मैं खुद उनमें से एक पे वर्क कर रहा हूँ, फॉर्सेज का नाम है, आपने सुना होगा, ठीक है। अगर किसी दोस्त को उसके मुतालिक मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर यहाँ पे स्क्रीन पे आ रहा है, मेरे डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप का नंबर है, ठीक है। आप मुझे वहाँ पे मैसेज कीजिए, मैं सारी डिटेल आपको देने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। लेकिन काइंडली किसी वेबसाइट पे आप बिल्कुल इन्वेस्टमेंट ना करें, इन्होंने भागना ही है। मैं आपको अभी दिखाता हूँ कि आप कहेंगे कि ये इन्होंने शायद कुछ नहीं किया। ये देख लीजिए, इन्होंने प्रॉपर गाइड किया जी। हमने FBR से रजिस्ट्रेशन करवाई हुई है, ठीक है। ये इसका रजिस्ट्रेशन कोड है, ये इनका नंबर है, ठीक है। ये देख लीजिए जी, इन्होंने रजिस्ट्रेशन कब करवाई है, ठीक है। 17 तारीख 12 महीने की दिसंबर में, ठीक है, 2021 में इन्होंने, और 1 1.5 महीने में इन्होंने अपना काम निपटा लिया, ठीक है। यहाँ पे नाम आप देख सकते हैं, नाम किस नाम के साथ रजिस्ट्रेशन थी जी, मोहम्मद हुसैन, ठीक है। पता नहीं ये इसका अपना नाम था, किसके नाम से इन्होंने किया। और इन्होंने, ये देखें जी, इन्होंने ऑफिस का जो सेटअप रखा था ये मुल्तान में रखा था, ठीक है। और यहाँ पे जब हमने मालूमात की है, मैंने अपने थ्रू मालूमात करवाई तो पता चला कि ये मुल्तान के थे ही नहीं, ठीक है। इन्होंने सिर्फ यहाँ पे कुछ बस हल्का सा सेटअप रखा था, ये मुल्तान का इन्होंने एड्रेस दिया हुआ था। और ये जब इन्होंने टारगेट पूरा हुआ तो ऑफिस भी समेट लिया और बाकी सब चीज़ समेट के भाग गए। अभी मैं आपको बताऊं कि ये किस तरीके से आप इनसे बच सकते हैं। इनके नंबर आप यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। ये देख लीजिए, इनके जैज़ के नंबर है दोनों, ठीक है। 03096391 435, ठीक है। एडमिन के नाम से इसने रखा हुआ है, ठीक है। और दूसरा नंबर है 030964033983 जावेद खान, ठीक है। ये पता नहीं इनके ओरिजिनल नेम है या इन्होंने रफली बनाया हुआ है, किस तरीके से किया है, लेकिन फ्रेंड्स आपको बचने की ज़रूरत है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए किस तरीके से इन्होंने पैसे किस तरह इन्वेस्टमेंट कर रहे थे, ठीक है। यहाँ पे इनका एक कोड नंबर है जैज़ कैश का 0321746994, और रुबीना बीबी के नाम से इन्होंने जैज़ कैश इजी पैसे का ये अकाउंट नंबर रखा था, ठीक है। जहाँ पे ये पैसे
ریسیو کرتے تھے، ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ایک اور تھا محمد سعید کے نام سے، ٹھیک ہے. یہ بھی ایزی پیسہ کا نمبر ہے، ٹھیک ہے. اور اس کا بھی آپ دیکھ لیجئے. باقی کوئی بھی اگر آپ کو معلومات، کوئی بندہ کہے کہ یار یہ میں رفلی ویڈیو بنا رہا ہوں، کسی کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، بالکل ایسی بات نہیں ہے. 100% انہوں نے اسکیم کیا ہے بھائی، ٹھیک ہے. اور بہت سارے لوگوں کے میرے ساتھ میسیجز آ رہے ہیں. آپ دیکھ لیجئے ان کا کس طریقے کا ڈیش بورڈ کس طریقے کا ہوتا ہے. ابھی آپ اگر انویسٹ کہیں پہ بھی ورک کر رہے ہیں، آپ دیکھ لیجئے فیس بک پہ اس طرح کے آپ کے اسکرین شاٹ آتے ہوں گے. ان چیزوں سے بچیے، ان چیزوں سے بچیے. یہاں پہ دیکھ لیجئے کس طریقے کا ان کا ڈیش بورڈ ہے، کس طریقے کے ساتھ یہ اسکیم کرتے ہیں. دوستو آپ کائنڈلی ایسے فراڈیا لوگوں سے بچیے. یہاں پہ دیکھیں انہوں نے کیا کس طریقے سے، یہ دیکھیں یہاں پہ یہ جاوید خان کا، یہ میں نے گروپ سے آپ کو اسکرین شاٹ بھیج رہا ہوں، ٹھیک ہے. باعزت روزگار، بہترین مستقبل، اپنے کال کو بہترین بنانے کے لیے انویسٹمنٹ کریے جی، ٹھیک ہے. کس طریقے سے لوگوں کو اپنی طرف مائل کرتے اور یہاں سے ان سے پیسے لیتے ہیں اور پھر وہ اسکیم کر کے چلے جاتے ہیں. کائنڈلی دوستو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ ان لوگوں سے بچیں، ویب سائٹ سے بچیں، ٹھیک ہے. یہ اسکیم کرتے ہیں. کوئی لوگ ہیں پیسے لے کے آپ کو بلاک کر دیتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا. کوئی رجسٹریشن کروا کے 1-2 مہینے، یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں کہ میرے اس چینل پہ آپ کو ویڈیو ملیں گی 2-3 مہینے. میں نے بھی اس پہ کام کیا، 2-3 مہینے سوری نہیں، صرف 1.5 مہینہ یہ چلی ہے، ٹھیک ہے. 1.5 مہینے تک میں نے بھی اس پہ کام کیا، ٹھیک چلتی تھی. لیکن ان کا ٹارگیٹ پورا ہوا اور انہوں نے اپنا کام کر دیا، ٹھیک ہے. اور بہت سارے لوگوں کے ساتھ انہوں نے دھوکہ کیا ہے، ٹھیک ہے. بہت بڑی اماؤنٹ انہوں نے جو ہے وہ لے کے بھاگے ہوئے ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسے لوگ اللہ پاک سے بھی نہیں ڈرتے. کتنی زیادہ اماؤنٹ ہو سکتی ہے، کون سی اس اماؤنٹ سے انہوں نے جنت خرید لینی تھی، لیکن دنیاوی مقصد کے لیے انہوں نے اپنی آخرت خراب کر دی اور اتنے لوگوں کی بد دعائیں انہوں نے لی. تو یہ چیز تو ان سے اس کا حساب ہو ہی جائے گا. اللہ پاک بہترین حساب کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن جو جن کا نقصان ہوا ہے اس پہ بھی اللہ پاک ان کو صبر دیں گے انشاءاللہ اور ان کا فائدہ ہو جائے گا. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کائنڈلی آپ ان لوگوں سے بچیے. آپ کو ہر طرح کی یہ پروف دیں گے کہ ہم نے FBR سے رجسٹریشن کروایا ہے، کس سے رجسٹریشن کروایا ہے، ادھر سے بھی ہے، یہ ہے وہ ہے. لیکن ان کا ٹارگیٹ اچیو ہوتا ہے، یہ بھاگ جاتے ہیں. تو کائنڈلی آپ ان ویب سائٹ سے بچیے. اور اگر آپ نے کام کرنا ہے، آپ واقعی آن لائن ارننگ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ڈیسینٹرلائز سسٹم کے ساتھ جڑیے. بہت سارے ڈیسینٹرلائز سسٹم ہیں. میرے اس یوٹیوب چینل پہ آپ کو بہت ساری ویڈیوز مل جائیں گی، آپ یہاں پہ دیکھ لیجئے، ٹھیک ہے. اور اگر آپ ڈائریکٹ مجھ سے کنٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو میرے واٹس ایپ کا نمبر میں نے آپ کو بتا دیا ہے، ٹھیک ہے. اسکرین پہ بھی آ رہا ہے، ڈسکرپشن میں موجود ہے، ٹھیک ہے. آپ مجھے وہاں پہ میسیج کریں، میں آپ کو ڈیسینٹرلائز ویب سائٹ کے متعلق بہترین گائیڈ کروں گا اور انشاءاللہ آپ وہ جوائن کیجئے. اوکے برادرز، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے. یہ جو ویڈیوز ہے اپنے سب دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے. سب لوگوں کو آگاہ کیجئے کہ اس جو فریبی لوگ، جو فراڈ کرنے والا گروہ ہے، اس سے بچیے. تھینک یو. اللہ حافظ.